अस्सलामुअलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कब्र से सीधा जहन्नुम में जाने वाली औरतों के 6 गुनाह। कब्र से सीधा जहन्नुम में जाने वाली औरतों के 6 गुनाह कौन से हैं? 6 आदतें औरतों को कब्र से सीधा जहन्नुम में लेकर जाएंगी। ये 6 बुरी आदतें अल्लाह को इंतहाई नापसंद हैं। नाज़रीन, एक दफ़ा हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तशरीफ़ ले गईं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब हम हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाज़िर हुए तो देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रहे हैं, आप पर गिरिया तारी है। जब मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हालत देखी तो अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, आपको किस चीज़ ने रुलाया है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में फरमाया, मैंने शब-ए मेराज में अपनी उम्मत की औरतों को जहन्नुम के अंदर किस्म किस्म के अज़ाबों में मुब्तला देखा है, और उनको जो अज़ाब हो रहा है वह इतना शदीद और हौलनाक था कि उस अज़ाब के तसव्वुर से मुझे रोना आ रहा है। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी वजाहत फरमाई कि मैंने जहन्नुम के अंदर औरतों को किस किस तरह अज़ाब में मुब्तला देखा है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी भाइयों और बहनों से छोटी सी गुजारिश करेंगे कि जल्दी से आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो फ़ौरन से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए आपकी ही ज़रूरत के वीडियो लाते रहते हैं। और वीडियो को बिना स्किप किए हुए आखिर तक लाजमी देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने एक औरत को देखा कि वह अपने बालों के ज़रिए जहन्नुम में अंदर लटकी हुई है और उसका दिमाग हंडिया की तरह पक रहा है। नाज़रीन इकराम, एक तो खुद जहन्नुम के अंदर होना बदज़ात खुद कितना हौलनाक अज़ाब है, और फिर बालों के बल लटकना या इंतहाई तकलीफ़ दे अज़ाब है। उसके बाद फिर दिमाग का पकना या तीसरी सज़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने दूसरी औरत का जहन्नुम में इस तरह देखा कि वह ज़ुबान के बल लटकी हुई है। तीसरी औरत को मैंने देखा कि उसके दोनों पाँव सीने से बंधे हुए हैं और उसके दोनों हाथ पेशानी के साथ बंधे हुए थे। चौथी औरत को मैंने इस तरह देखा कि वह छातियों के बल जहन्नुम में लटकी हुई है। फिर पाँचवीं औरत को मैंने इस हालत में देखा कि उसका चेहरा खिंजीर के चेहरे की तरह है और उसका बाकी जिस्म गधे की तरह है, मगर हकीकत में औरत है और सांप और बिच्छू उसको लिपटे हुए हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि छठी औरत को मैंने इस हालत में देखा कि वह कुत्ते की शक्ल में है और उसके मुंह के रास्ते से जहन्नुम की आग दाखिल हो रही है और पखाना के रास्ते से आग निकल रही है, और अजाब देने वाले फरिश्ते जहन्नुम के गरज से उसको मार रहे हैं। उसके बाद हज़रत सैयदा फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, ए बाबा जान, इन औरतों पर यह अजाब उनके कौन से अमाल की वजह से हो रहा था? उसके जवाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस औरत को मैंने सर के बालों के ज़रिए जहन्नुम में लटकता हुआ देखा है और जिसका दिमाग हड्डिया की तरह पक रहा था, उसको यह अजाब घर से नंगे सर जाने की वजह से हो रहा था। वह औरत नामहरम मर्दों से अपने बाल नहीं छुपाती थी। दूसरी औरत जिसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि वह ज़ुबान के बल जहन्नुम में लटकी हुई है, उसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यह वह औरत है जो अपनी ज़ुबान दराजी से अपने शौहर को तकलीफ़ पहुंचाया करती थी। बाज़ औरतों में बिलाशुबा यह बुरी आदत पाई जाती है कि वह बहुत ही मुंहफट, ज़ुबान दराज, बदगो और बहुत ज़्यादा ज़ुबान चलाकर अपने शौहर को तकलीफ़ पहुँचाने की आदी होती हैं, और यह बात मर्द के लिए भी जायज़ नहीं कि वह अपनी ज़ुबान से अपनी बीवी को नाहक तकलीफ़ पहुँचाए या उसको सताए और परेशान करे। मर्द के लिए यह बात बास अजाब और बास बवाल है, लेकिन इस हदीस में यह सिफत ख़ास औरतों के मुताल्लिक़ बयान की जा रही है कि बात बात पर शौहर से लड़ना और बदतमीज़ी करना और ऐसी बातें करना कि जिससे शौहर का दिल दुखे, ऐसी ख़वातीन के बारे में यह अजाब बताया गया है कि उन्हें जहन्नुम में ज़ुबान से लटकाया जाएगा। तीसरी औरत जिसको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, वह अपनी छातियों के बल लटकी हुई है। उसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यह वह औरत है जो शादीशुदा होने के बावजूद दूसरे मर्दों से नाजायज़ ताल्लुकात रखती थी। शरीफ और बेहया औरतों तो इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकती, इसी तरह शरीफ और बेहया मर्द भी इस बात का तसव्वुर नहीं कर सकते। चौथी औरत जिसको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हालत में देखा कि उसके दोनों पाँव सीने से बंधे हुए हैं
اور اس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ وہ عورت ہے جو دنیا میں جنابت اور حیض سے پاک اور صاف رہنے کا اہتمام نہیں کرتی تھی اور نماز کے ساتھ بڑی لاپرواہی کرتی تھی بلکہ مذاق کا معاملہ کرتی تھی۔ پانچویں خاتون جس کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حالت میں دیکھا کہ اس کا چہرہ خنزیر کی طرح ہے اور باقی جسم گدھے کی طرح ہے اور سانپ اور بچھو اس کو لپٹے ہوئے ہیں، اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ وہ عورت تھی کہ جس کو جھوٹ بولنے اور چغلی خانے کی وجہ سے عذاب ہو رہا تھا۔ ناظرین اکرام، یہ گناہ صرف عورتوں کے ساتھ خاص نہیں بلکہ اگر مردوں کے اندر بھی یہ گناہ فروخت پائے جائیں تو ان کی بھی پکڑ ہوگی، ان پر بھی عذاب ہوگا۔ چھٹی عورت جس کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حالت میں دیکھا کہ وہ کتے کی شکل میں ہے اور اس کے منہ سے آگ داخل ہو رہی ہے اور پخانہ کے راستے سے آگ باہر نکل رہی ہے اور فرشتے جہنم کی گرج سے اس کو مار رہے ہیں، اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس عورت کو یہ عذاب دو گناہوں کی وجہ سے ہو رہا ہے، ایک حسد کی وجہ سے، دوسرا احسان جتلانے کی وجہ سے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے آگ دکھائی گئی تو میں نے اس جیسا خوفناک منظر کبھی نہیں دیکھا اور میں نے جہنم میں اکثریت عورتوں کی دیکھی ہے۔ تو صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کہنے لگے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ کیوں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے کفر کی وجہ سے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کرتی ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ خاوند کی ناشکری کرتی ہیں۔ اگر آپ ان میں سے کسی کے ساتھ زندگی بھر احسان کرتے رہو تو پھر وہ آپ سے کوئی چیز دیکھ لے تو یہ کہتی ہیں کہ میں نے ساری زندگی تم سے کوئی خیر نہیں دیکھی۔ حضرت سید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عید الاضحیٰ یا عید الفطر کے لیے عیدگاہ کی طرف نکلے تو عورتوں کے پاس سے گزرے تو فرمانے لگے اے عورتوں کی جماعت صدقہ خیرات کیا کرو، بے شک مجھے دکھایا گیا ہے کہ تمہاری جہنم میں اکثریت ہے۔ تو وہ کہنے لگی اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ کیوں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم گالی گلوچ بہت زیادہ کرتی ہو اور خاوند کی نافرمانی کرتی ہو، میں نے دین اور عقل میں ناقص تم سے زیادہ کوئی نہیں دیکھا، تم سے کوئی اچھے بھلے شخص کی عقل خراب کر دیتی ہیں۔ وہ کہنے لگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو ہمارا دین اور ہماری عقل میں نقص کیا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا عورت کی گواہی نفس مرد کے برابر نہیں؟ تو وہ کہنے لگی کیوں نہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو یہ اس کی عقل کا نقصان ہے کیا جب کسی کو حیض آئے تو وہ نماز اور روزہ نہیں چھوڑتی؟ تو وہ کہنے لگی کیوں نہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اس کے دین کا نقصان ہے۔ تمام خواتین کو ہماری یہ نصیحت ہے کہ وہ اسلام کے شعائر اور فرائض پر عمل کریں اور خاص کر نماز پڑھیں اور ان عصیاں سے دور رہیں جو کہ اللہ تعالیٰ نے حرام کی ہیں، خاص کر اس شرک سے جو کہ عورتوں کے اندر مختلف صورتوں میں پھیلا ہوا ہے، مثلاً اللہ تعالیٰ کے علاوہ دوسروں سے حاجت پوری کروانا اور جادوگروں اور نجومیوں کے پاس جانا۔ ہم اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں اور ہمارے سب بھائی بہنوں کو آگ سے دور کرے اور ایسے قول و عمل کرنے کی توفیق دے جو اللہ تعالیٰ کو پسندیدہ ہو۔ اے اللہ ہم نے اپنی جان پر بہت ظلم کیا اور بہت بڑے بڑے گناہ کیے ہیں۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو، ہماری غلطی کو، ہماری خطاؤں کو تیرے سوا کوئی معاف نہیں کر سکتا۔ ہماری مغفرت فرما، ایسے مغفرت جو تیرے پاس سے ہو، اور ہم پر رحم کر، ہم پر کرم کر، بے شک تو بڑا ہی رحیم و کریم ہے، بے شک تو ہی ہماری مغفرت کرنے والا ہے اور رحم کرنے والا ہے۔ اے اللہ ہم جو ہیں جیسے ہیں تیرے ہی بندے ہیں، اے اللہ پاک پروردگار ہمیں بخش دے اور ہم سے راضی ہو جا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک میری اور آپ کی بخشش فرمائے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں کمنٹ باکس میں آمین ضرور کمنٹ کر کے جانا۔ پیارے عزیز دوستو، آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک ضرور کریں اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں احبابوں میں شیئر بھی ضرور کر دیں، اور اسی طرح کے معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔